बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हामिद मीर साहब तो पोल खोल भी रहे हैं और पोल खुलवा भी रहे हैं, दूसरों से भी कहलवाए जा रहे हैं वो अल्फाज, वो जुमले जो हैरान कुन है। एक तो तहरीक इंसाफ के अपने लोगों की तरफ से ये बात सामने आ गई है कि तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असम्बली जुनैद अकबर ने तस्लीम किया है कि उनकी अपनी ही पार्टी के कुछ लोग किसी का पैगाम लेकर अडयाला जेल में इमरान खान के पास जाते हैं। कभी इन्हें नथिया गली रेस्ट हाउस भेजने की ऑफर करते हैं, कभी बनी गाला शिफ्ट करने की ऑफर करते हैं, लेकिन खान साहब ने सब ऑफर ठुकरा दी हैं। यही नहीं, जुनैद अकबर जो तहरीक इंसाफ के एक अहम रुकन भी हैं और कोई लगी लिपटी नहीं रखते, उन्होंने ये भी बता दिया है कि रिहाई तो इमरान खान की होकर रहेगी। 25 नवंबर के बाद जो है हमारे कुछ लोग गए थे साहब के पास, किसका पैगाम लेके गए तो उन्हें यही बताया गया था कि इस केस में आपको सजा नहीं दिलवाएंगे और बुशरा बीवी पे केस भी नहीं होगा, बुशरा बीवी अंदर भी नहीं जाएगी। खान ने कहा कि नहीं, बीवी भी अंदर जाएगी, कोई मसला नहीं है। मुलाकात यानी अपने लोग जाकर बता रहे थे इमरान खान को कि आपको सजा भी नहीं होगी और बुशरा बीवी भी अब जेल में नहीं जाएंगी। यानी उनको तसल्ली दी जा रही थी कि जी जिस तरह कहा जा रहा है उस तरह करते जाएं। आगे सुनिए। तो आप ही की पार्टी के लोगों की होती है? बिल्कुल मेरी पार्टी के लोगों की वजह। तो इसका मतलब है आपकी पार्टी के लोग जो है वो किसी का ले गए खान साहब के पास? इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। बिल्कुल कुछ लोग हैं जो मैं चैलेंज करता हूँ, खान साहब इसी साल निकले, नहीं सिर्फ अमेरिका के नहीं, यूरोपियन यूनियन। खान साहब इसी साल निकलेंगे, मैं चैलेंज करता हूं। और इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि हमारे अपने ही लोग पैगाम लेकर जाते हैं या जो भी डील है वो लेकर जाते हैं। और वो कह रहे हैं कि सिर्फ यूरोपीय यूनियन नहीं, अमेरिका, अक़वाम मुत्तहिदा, हर सतह पर, बल्कि वो अरब ममालिक से भी प्रेशर आ रहा है कि ये सब आप क्या कर रहे हैं इमरान खान की रिहाई के हवाले से या कानून के मुताबिक चलने के बारे में। उनकी भी है, अभी तो अरब मुल्कों की तरफ से भी उस पर प्रेशर आ रहा है कि ये जो आप कर रहे हैं ये ठीक नहीं कर रहे हैं, तो उनकी ये प्रेशर बर्दाश्त नहीं कर सकते। बाकी डायला के तो अपने लिए फेस सेविंग कर रहे हैं। अभी तो ये हुकूमत और इदारे एनआरओ मांग खान से, हुकूमत जो चाहती है वो यही चाहती है कि ये हुकूमत 2 साल और चले, 2026 तक चले। और खान साहब अगर इसी पे एग्री हो गए तो बात खत्म होगी, खान साहब भी निकलेंगे बाकी, लेकिन खान साहब अभी तक एग्री नहीं। यानी वो कहते हैं 2026 तक हुकूमत से मांग रहे हैं कि 2026 तक चलने दे बस हुकूमत को। ये एनआरओ हुकूमत मांग रही है इमरान खान से। 2 साल नहीं। अच्छा, अब इस पर तलाल चौधरी साहब ने कहा कि जी खान साहब 2 साल नहीं, वो 5 साल मान चुके हैं, क्योंकि उन्होंने अब इलेक्शन रिगिंग की बात नहीं की। जो मुतालबात अभी तक सामने आए हैं जिसमें 26 नवंबर और 9 मई का है जुडिशल कमीशन का मुतालबा और कारकुनों की रिहाई का। अब असल कहानी ये है कि इसलिए इमरान खान ने कहा कि उनको हम आपको बता चुके हैं कि इमरान खान को उनके ही इत्तेहादी ने बात समझाई कि ये हुकूमत खुदकुशी पर तुली हुई है कि पूरे मुल्क को तबाह कर देगी, आप कोई रास्ता दें। तो इमरान खान इस वजह से वो इलेक्शन के मुतालबात से जो रिगिंग के थे उससे पीछे हटे। और ये सबको ही पता है, इमरान खान रिहा हो गए, बाकी सब चीजें, यानी 26वीं तरमीम का भी उन्होंने नहीं कहा या 8 फरवरी के इलेक्शंस का भी नहीं कहा, बाकी चीजें तो फिर हो जाएंगी, कानून के मुताबिक चीजें चलने लग गई। और इलेक्शन ट्रिब्यूनल में जैसे जैसे मामलात गए वो तो बाद की बातें हैं। एक दफा इमरान खान की रिहाई हो गई फिर और बात है। हाँ, जिस तरह की रिहाई हुकूमत चाह रही है कि वो बिल्कुल खामोश रहे 2 साल 2026 तक, तो तलाल चौधरी की बातों से भी आपको अंदाजा हो रहा है कि जी वो समझते हैं कि हाँ ये सब ऑफर्स जा रही हैं 2026 तक चलने दो। कहते हैं नहीं, अब तो 5 साल का तो इमरान खान तब मान गए जब उन्होंने मुतालबात ये नहीं किए कमेटी के सामने। लेकिन वो जो मुज़ाकराती कमेटी है उसकी कहानी भी खत्म होती नजर आ रही है, उस पर भी हम बात करते हैं। पहले ये सुनिए कि हामिद मीर साहब क्या कह रहे हैं कि किस तरह सरकारी वसाइल को झोंका जा रहा है। ये आपकी बात अगर दुरुस्त है तो क्या पाकिस्तान की रियासत जो है उसने सोशल मीडिया पे इन्वेस्टमेंट नहीं की? क्या पाकिस्तान की रियासत जो है उसने सरकारी खजाने से लोगों को पीटीवी का मुलाजिम बनाकर तहरीक इंसाफ के खिलाफ प्रोपेगेंडा नहीं कराया? तो अगर तहरीक इंसाफ गलत रियासत ने तो अपने वसाइल झोंक दी है एक पॉलिटिकल पार्टी के खिलाफ कैंपेन चलाने। हामिद साहब कह रहे हैं कि एक पॉलिटिकल पार्टी के खिलाफ कैंपेन चलाने के लिए वसाइल झोंके गए हैं, करोड़ों अरबों रुपया लगाया जा रहा है कि जी तहरीक इंसाफ बनाए, और वो लोगों के टैक्स के पैसे से। अगर तहरीक इंसाफ कुछ कर भी रही है तो वो कोई सरकारी पैसा तो नहीं इस्तेमाल कर रहे। लेकिन तलाल चौधरी साहब ने फिर आगे कहा जी देखें बाहर क्या बातें की जा रही हैं हमारे इदारों के बारे में। तो हामिद मीर साहब ने कहा जी देखें जुनैद अकबर साहब बैठे हैं, वो कंडेम कर रहे हैं कि जी इदारों के खिलाफ बात नहीं करनी चाहिए। एतजाज एहसन साहब बड़े अरसे के बाद मैदान में आए हैं, उनसे कुछ सवाल हुए हैं और उन्होंने भरपूर उनके जवाब दिए हैं। ट्रायल में कोई हिस्सा ही जिसने लिया वो फैसला करता है कि ये अदालत फौजी अदालत नहीं कर सकती। फौजी अदालत से रिकमेंड कर देती है कि गिल्टी है या नॉट गिल्टी है, जवाब भी नहीं देती गिल्टी और नॉट गिल्टी का क्या है।
اور وہ کمانڈنگ افسر کے پاس ہوتے ہیں، اور یہاں جو فیلڈ فورس مارشل ہوئے اس میں وہ کمانڈنگ افسر. میں تھوڑا بتا دوں کیونکہ کافی زیادہ وہاں پر شور ہے. ایم جی ٹی وی سے ان کا انٹرویو آیا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ملٹری کورٹ جو ہے وہ تو بس گلٹی نان گلٹی کا کہہ دیتی ہے, ادھر چیزیں پراپر تو ہوتی نہیں. آرمی چیف ہے, آرمی چیف کو ہم نے جا کے سزا دینی ہے, وہ تم نے سنا ہی نہیں کیا, تمہیں پتہ ہی نہیں کیا جواب یا نہیں رہتا. ہم نے دیکھا ہی نہیں, سزا تم تجویز کرنا. سر یہ آرمی چیف کو علم نہیں ہے, آرمی چیف کو کچھ بھی علم نہیں ہے. اچھا جی, یہ تو اعتزاز صاحب کی گفتگو. وہ کہتے ہیں کہ جی آرمی چیف جو ہیں وہ کیس میں نہیں بیٹھے ہوتے کہ وہ کسی کو معاف کریں, یا ان کو ڈیٹیل تو نہیں پتا, وہ خود کیس تو نہیں سن رہے ہوتے جو بھی ملٹری کورٹس میں چل رہا ہوتا ہے. اچھا, اس کے ساتھ جناب حکومت کی طرف سے یہ بات سامنے آ گئی ہے. حکومت اور پی ٹی آئی مذاکرات کو دھچکا لگ چکا ہے, کالے بادل منڈلا رہے ہیں, کیونکہ حکومت نے پی ٹی آئی سے تحریر مطالبات مانگے ہیں. پی ٹی آئی فی الحال تحریر مطالبہ دینے سے انکار کر رہی ہے. مغوی سلی نے رپورٹ کیا. اب عرفان صدیقی صاحب کہتے ہیں کہ جی انہوں نے جو تحریری طور پر لکھ کے دینا تھا وہ ہمارا اصرار نہیں ہے, انہوں نے کہا تھا کہ مان لیا تھا کہ ہم تحریری طور پر دیں گے, تو اب وہ مطالبہ تحریری طور پر نہیں دے رہے. حالانکہ جو منٹس ہوتے ہیں وہ بھی جب ڈسکشن ہو رہی تھی اس میں سامنے ہوتے ہیں. تحریک انصاف کو غالباً یہ خدشہ یہ ہے کہ جب ہم لکھ کر دیں گے تو کہیں گے دیکھیں این آر او مانگ رہے ہیں, رہائی مانگی تھی انہوں نے کمیشن مانگا تھا, اور اس کے بدلے پھر یہ تھا کہ جی ہم حکومت کو چلنے دیں گے, ہمیں لیجٹمیسی مل گئی تھی, آپ دیکھیں یہ ہم نے لوگ رہا کر دیے ہیں, کمیشن بنا دیا, اس کے بعد بھی ہمارے خلاف ویجیٹیشن ہو رہی ہے فلاں فلاں. تو اس طرح سے اس کو استعمال کیا جائے گا. لہٰذا اب تحریک انصاف لکھ کر نہیں دے رہی, اور اس کا مطلب ہے کہ تحریک انصاف کے پاس کچھ اور ہے, یا تو کہیں اور مذاکرات ہیں, ان کو پتا ہے کہ ان مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں ہے, اور وہ سمجھتے ہیں کہ نہیں تو نہ صحیح, ہمارے پاس اور کوئی لاہ عمل ہے, اس لیے وہ پھر تحریری طور پر نہیں دے رہے. ورنہ وہ تحریری طور پر دے دیتے کہ اگر ان کے لیے ڈو اور ڈائی سچویشن تھی کہ جی ہر صورت مذاکرات کامیاب بنانے ہیں. تو لہٰذا تحریک انصاف بھی اپنی جگہ پر کھڑی ہے. سلمان راجہ صاحب کہتے ہیں ہم نے گزشتہ میٹنگ میں واضح کر دیا تھا جب تک عمران خان سے ملاقات نہیں ہوتی کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے. اس کے علاوہ سلمان راجہ صاحب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی گولیاں چلی ہیں, لوگ ہمارے جاں باک ہوئے ہیں, زخمی ہوئے ہیں, اس چیز کو ہم بھول تو نہیں سکتے, بھلا نہیں سکتے, معیشت تباہ ہو رہی ہے, تو اس طرح سے کیسے چلا جائے گا. اور یہ بات طے تھی کہ ہماری ملاقات عمران خان سے کرائی جائے گی, وہ بھی نہیں ہو رہا, تو پھر اس طرح سے کہاں مذاکرات ہوں گے, کہاں چلیں گے. اس کے علاوہ جناب ہم میر صاحب نے شہباز شریف صاحب کی ساری کارکردگی کے پول کھول دیے ہیں کہ شہباز شریف نے دعویٰ کیا تھا کہ مہنگائی کم ہو رہی ہے اور حالات بڑے بہتر ہو رہے ہیں, ہر چیز اوپر جا رہی ہے. تو اس پر حامد میر صاحب نے اپنے پروگرام میں چلا دیا ہے کہ ورلڈ بینک کی رپورٹ میں آیا ہے کہ 2024 کے دوران پاکستان میں مزید 1,30,00,000 افراد خط غربت سے نیچے چلے گئے, اور پاکستان میں بدتر صورتحال ہو چکی ہے اس ایک سال میں. وہ رپورٹ انہوں نے شیئر کی, پہلے شہباز شریف صاحب کی گفتگو چلائی جنہوں نے کہا کہ جی معیشت بہتر ہو رہی ہے, اور اس کے بعد انہوں نے یہ ورلڈ بینک کی رپورٹ دکھا دی کہ پاکستان میں اس وقت حالات ہیں کیا. اور اس میں انہوں نے بتایا کہ 23.3% پاکستان میں غربت کی شرح رہی ہے 2024 میں, 25.3% غربت کی شرح رہی, اور 2023 میں یہ 7% سے زیادہ ہے, یعنی 2023 سے بھی زیادہ غربت کی شرح 2024 بڑھ گئی ہے. جب یہ حکومت آگے بڑھ رہی ہے مزید غربت بھی بڑھ رہی ہے اور مہنگائی میں بھی اضافہ. یہ کہتے تو ہیں کہ نہیں ہو رہا, لیکن ہو رہا ہے کیونکہ لوگ غریب ہوتے چلے جا رہے ہیں, ان کی قیمتیں خرید ہی ختم ہوتی چلی جا رہی ہے. یہ ہیں جناب اب تک کی کچھ بڑی خبریں. اور دوسری طرف پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی نورا کشتی میں اپڈیٹ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی نے نون لیگ کو 20 جنوری تک مشاورت کے لیے مہلت دے دی ہے. جی کمال. اللہ حافظ.